बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। नाज़रीन इकराम, साबिक वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान को दूसरा धमकी आमेज खत मिल चुका है। इमरान खान जिस बात या जिस खदशे का इजहार कर रहे थे कि मेरी जान को खतरा है, अब मुकम्मल तौर पर इसके सबूत सामने आ चुके हैं। कल लाहौर का जलसा है, मगर आज उनको एक धमकी आमेज खत मौसूल हुआ है। उस खत में क्या लिखा है, किसने भेजा है, क्यों भेजा है और क्या ये एक हकीकत पर मबनी है या फिर इनको डराया धमकाया जा रहा है कि आपने जलसे में किसी भी तौर पर शिरकत नहीं करनी। क्या उनकी कारकुनान को धमकाया जा रहा है, क्या उनकी कारकुनान को दबाया जा रहा है, क्या उनको ये कहा जा रहा है कि अगर जलसे में शिरकत की तो यकीनन आपकी जान को खतरा है, कुछ भी हो सकता है। ये क्यों कहा जा रहा है, ये क्यों कहते हैं और इसकी बुनियादी तौर पर वजह क्या है। देखिए, इस खत पर मैं आता हूं कि इसमें क्या लिखा है और किसने बुनियादी तौर पर यह भेजा है और इसके मकासद क्या हो सकते हैं। वो मंजर-ए-आम पर भी आ चुका है और इसकी डिटेल्स भी मैं आपसे शेयर करता हूं। लेकिन इससे पहले एक बात मैं आपको माजी की दरीचों में जरा अगर करना चाहूं कि माजी में क्या होता रहा है इस मुल्क में। देखिए, जब भी आप किसी सुपर पावर मुल्क के बारे में बोलते हैं तो वो आपको छोड़ता नहीं है। हमेशा इस बात को याद रखिएगा, इमरान खान की जान को खतरा है, ये सीरियस बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि इन्होंने जो एब्सोल्युटली नॉट का जो नारा लगाया था, इन्होंने जो अमेरिका की गुलामी से इनकार किया, इन्होंने जो कह दिया कि हम किसी के गुलाम नहीं है, हम आपकी कमी नहीं है, तो वो बातें उनको अब हजम नहीं हो रही। इक्तदार से सिर्फ निकालना नहीं बल्कि उनको दुनिया की सफाई हस्ती से मिटाना उनका मिशन है। और ये इस मिशन के लिए उस वक्त तक बेचैन रहेंगे जब तक वो हासिल नहीं कर पाते। लेकिन अब हमारी सिक्योरिटी के इदारे जो हैं, एक ऐसे लीडर का क्या तहफ़्फ़ुज़ कर सकेगी, क्या उनका दिफा कर सकेगी जो आपके मुल्क का ना सिर्फ प्राइम मिनिस्टर बल्कि आपके हजारों लोगों, लाखों लोगों की जिंदगी का मान हो, जिन पर वो एतमाद करते हैं, जिनको वो अपना लीडर मानते हैं, क्या उनको प्रोटेक्ट कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। बड़ा अहम सवाल है। मेरा सवाल वहां से नहीं बनता कि मेरे लीडर को मारा जाएगा। मेरा सवाल ये है कि मेरे इदारे क्या उसको इसके तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बना सकेंगे या नहीं बना सकेंगे। कहीं बाहर से आप रिजीम करवा सकते हैं, कोई आकर इस तरह लीडर को मार सकते, तो फिर यहाँ पर बसने वाले लोगों का क्या हाल होगा। जरा तसव्वुर तो कीजिए, जरा सोचिए तो सही कि हम फिर जाएंगे किस तरफ, हम बढ़ेंगे किस तरफ। हम इस मुल्क में रहने वाले बाशिंदे ये सोचेंगे कि यार अगर वो महफूज नहीं है तो क्या आम लोग महफूज हो सकते हैं। और उनको अगर ऐसे खत या ऐसे धमकी मिल सकती है तो क्या जो यहाँ पर आम लोग हैं उनका क्या तस्वर होगा। कभी सोचा है, कभी इस बारे में आपने अपने जहन को लड़ाया है, कभी आपने इस हवाले से सोचा है कि आखिर इस मुल्क में हम अगर किसी अमेरिका की या किसी भी मुल्क की अगर गुलामी से इनकार करते हैं तो क्या हमें इस तरह मारा जाएगा, क्या हमारा खून इस तरह बहाया जाएगा, क्या हमें इस तरीके से निकाल बाहर किया जाएगा। हमारा अपना मुल्क है, हमने आज़ादी हासिल की, मगर फिर भी हम आज़ादी के लिए तरसे, फिर भी हम आज़ादी की भीख दूसरों से मांगे, फिर भी हम कहें बेगर्स कांट बी चूजर्स। असल में सवाल तो ये बनता है और हम सबको ये बतौर कौम ये सवाल पूछना चाहिए। देखिए, ये इस वक्त ये बात नहीं है कि मैं किसको सपोर्ट कर रहा हूं, किसको नहीं कर रहा। इस वक्त ये बात है मेरे जहन में कि मेरे मुल्क के लिए क्या बेहतर है और क्या नहीं है। इस वक्त मेरे जहन में यह सवाल है कि मेरे मुल्क में क्या होना चाहिए और क्या हो रहा है। इस वक्त मेरे जहन में यह सवाल उभरना चाहिए कि आखिर क्यों इस तरीके से हमें जिल्लत आमेज रवैये का सामना करना पड़ता है। हमारे मुल्क का एक प्राइम मिनिस्टर मेरे मुल्क के अंदर मुदाखलत होती है और मैं उसे एक्सेप्ट करूं। वजह क्या है, क्यों हम इतने बेहिस हैं। क्या कभी हकीकी जमहूरियत यहां पर आएगी? क्या कभी हम हकीकी आजादी हासिल करेंगे? क्या उस आजादी की तरफ हम बढ़ने की भी हिम्मत रखते हैं या नहीं रखते? क्या उस आजादी की तरफ हमें बढ़ना चाहिए भी या नहीं चाहिए? क्यों हम ऐसा कर रहे हैं, किन वजह पर कर रहे हैं, किन बुनियादों पर, किन उसूलों पर कर रहे हैं। ना उसूल हमारे तय है, ना इरादे हमारे पुख्ता है, तो फिर क्यों? असल में मसला क्या है? मसला यह है कि हम इतने गुलामी में गिर चुके हैं कि हम पैसा ही हमें हर चीज नजर आती है।
کہ اس قوم کے پاس پیسہ آئے گا تو شاید خوشحال بن جائے گی. قومیں پیسوں سے بھی نہیں، قومیں غیرت سے خوشحال ہوا کرتی ہیں. وہ کیا کہتے ہیں کہ کس سے مانگ کر کھانے سے بہتر ہے کہ بھوکا ہی سو جاؤ. قومیں تب بنتی ہیں، عزت تب بنتی ہے. لیکن شاید ہمیں ابھی وقت لگے گا اس میں. اچھا، یہ جو میں جس خط کا دوسرا خط ذکر کر رہا ہوں، کل چونکہ عمران خان کا جلسہ ہے، اس جلسے کے حوالے سے ڈی سی لاہور نے عمران خان کو اور ان کے پارٹی کو خط لکھا ہے کہ بھائی آپ کی جان کو خطرہ ہے، اور ہم ابھی سے آپ کو بتا رہے آپ پر حملہ ہو سکتا ہے، اور آپ کو ہم یہ خبردار کر رہے ہیں کہ آپ جلسے میں فزیکلی مت آئیے گا، آپ جلسے میں پارٹیسپیٹ مت کیجیے گا، آپ جلسے میں بذات خود نہ آئیے گا، ورنہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور آپ ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کیجیے گا، آپ ورچولی خطاب کیجیے گا. یہ آپ کے کارکنان کے لیے بہتر ہے اور آپ کے لیے بہتر ہے. ہم ابھی سے آپ کو بتا رہے ہیں، اب آپ نے آنا نہیں ہے. یہ ڈی سی لکھ رہے ہیں ان کو. مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے، کہہ رہے سیکیورٹی ایجنسیز نے الرٹ جاری کیے. بھائی کون ان کو مروانا چاہ رہے ہیں؟ کون لوگ ہیں جو عمران خان کی جان کے پیچھے پڑے ہیں؟ اور یہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیا ان کی بات پھر درست ہے کہ جو امریکہ نے سازش کی؟ یہ بات بھی پھر ثابت ہو گئی. وہ لوگ کون ہیں؟ وہ لوگ تو سامنے لے کے آئے کہ کن گروپس نے ان کو دھمکی دی ہے اور کیوں دی ہے. لیکن وہ کبھی آپ کو بتائیں گے نہیں. ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے اور اس طریقے سے ان کو بٹھایا جائے گا. لیکن میرے خیال میں وہ بیٹھنے والا نہیں ہے. وہ کل آئے گا، وہ کل آ کر دکھائے گا، وہ وہاں اسپیچ بھی کرے گا، چاہے جو بھی ریزلٹ ہو. وہ رکے گا نہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان دھمکیوں سے ان کو روک دیں گے. انہیں کہتے ہیں میری جان اتنی عزیز نہیں ہے جتنی آپ کی آزادی عزیز ہے. ان کو اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے. اور جب انسان کو یہ ڈر ختم ہو جائے کہ میری جان، اپنی جان کے جب ڈر ختم ہو جائے نا، وہ پھر ڈرتا بھی کس چیز سے نہیں ہے. وہ پھر اپنا کام کرتا ہے، بے دڑک ہو کر کرتا ہے، اور وہ کر رہا ہے. تو یہ ڈی سی صاحب کا جو لیٹر ہے، یہ مجھے تو بڑا معنی خیز لگا. بھائی آپ دھمکی دے رہے، سیکیورٹی ایجنسیز نے الرٹ جاری کی. کیوں جاری کیے بھائی؟ کیا وہی بات ٹھیک ہوگی کہ رجیم چینج کرنے کے بعد ان کو مارا جائے گا؟ ان کی جان کو خطرہ ہے. ہم سب اس کے پھر ملوث ہیں، قصوروار ہیں. شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے. ہم پھر سب ہی شریک جرم ہوں گے اس کھیل میں، کیونکہ یہ پاکستان شاید صرف غلامی کے لیے پھر ہم نے آزاد کیا تھا کہ ہم دوسرے ممالک کی غلامی کریں. اس پاکستان کے مقدر میں صرف غلامی ہے. ہم آخر کیوں نہیں سمجھ رہے اس چیز کو؟ ہمیں سمجھنا چاہیے. ہمیں اپنے خودداری پر یقین رکھنا چاہیے. ہمیں خوددار قوم بننا چاہیے. اب خدا را ہمیں خوددار قوم بننا چاہیے. کسی کے بہکاوے میں نہیں آنا چاہیے. وہ مجھے لاکھ مرتبہ کہے پاکستان کو میں جنت نظیر وادی بنا دوں گا، مجھے نہیں قبول اگر میری آزادی اس میں نہیں ہے تو. اگر میں اپنی جمہور کی طاقت کے بلبوتے پر اپنے وزیر اعظم نہیں لا سکتا تو پھر یہ ڈونگ کس لیے رچایا گیا ہے؟ سوال اٹھتا ہی ہے. آخر سوال اٹھاتے رہیں گے. سوال اٹھانا ہمارا حق ہے جب تک جواب نہیں ملتا. پاکستان کو حقیقی معنوں میں ترقی یافتہ پاکستان تبھی بنے گا جب ہم خوددار ہوں گے، جب ہم کسی دوسرے کی ڈکٹیشن پر نہیں چلیں گے، کسی دوسرے کی انسٹرکشن ہم نہیں لیں گے. تب ہم خوددار ہوں گے. خوددار قوموں کی وہ نشانی ہوتی. بے غیرت قومیں ترقی نہیں کرتی اس صفحہ ہستی میں، نہ بے غیرتوں کو یاد رکھتا ہے. غیرت مند لوگ کی بات کی جاتی ہے اس دنیا میں. اور جب آپ سے غیرت ختم ہو جائے پھر چاہے آپ جو کر لے آپ کر سکتے ہیں. دیجیے مجھے اجازت. اللہ نگہبان.